बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। मोअज़्ज़ज़ उलमाए कराम, बाहर से हमारे विजिटिंग उलमा, ख्वातीन व हज़रात, मैं आज रहमतुल्लाह आलमीन कॉन्फ्रेंस के ऊपर सबसे पहले एक बात करना चाहता हूँ है कि हम दुनिया में रोल मॉडल्स ढूंढते हैं। क्रिकेट में जब मैं क्रिकेट खेलना चाहता था तो मेरे रोल मॉडल थे, वो बदलते जाते हैं, लेकिन आपके हर वक्त कोई ना कोई रोल मॉडल होता है कि मैं इस तरह का बनना चाहता हूँ। और मैंने ये जब मैं बड़ा हो रहा था और बड़े सबसे मेरे माँ बाप ने अच्छे स्कूल में भेजा, वहाँ हमें कभी नहीं ये एहसास हुआ कि हमारा रोल मॉडल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बनना चाहिए। वो एक दीन था, वो एक अपनी तरफ था, हमें पढ़ाया जाता था, लेकिन जो रोल मॉडल थे वो और थे। कोई फिल्म एक्टर्स थे, कोई पॉप स्टार्स थे, कोई खिलाड़ी थे। हमें ये समझ ही नहीं थी कि जो दुनिया में सबसे अजीम रोल मॉडल है, उसके ऊपर हमें हमारे स्कूलों में हमारी जो तालीम थी उसने हमें उस तरफ नहीं लेके गया। तो मैं जो ये पहुंचा हूं, मैं आपको ये बताना चाहता हूं, मैं अपनी ज़िंदगी के तजर्बे से पहुंचा हूं और मैं इस नतीजे पे पहुंच गया। और ये मैंने इलेक्शन से पहले ये बातें नहीं की, ताकि मैं ये नहीं चाहता था कि लोग ये मुझे कहें कि ये वोट लेने के लिए बातें कर रहा है। मैंने मदीना की रियासत की बातें इलेक्शन के बाद शुरू की, जब इलेक्शन जीत गया। क्योंकि देखें, मेरा ये ईमान है, अगर एक इंसान ने अजीम इंसान बनना है तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रोल मॉडल बना लो। अगर एक कौम ने अजीम बनना है तो मदीना की रियासत के उसूलों पे चल जाओ। क्योंकि ये मैं इसलिए कह रहा हूं कि ये तो दुनिया में साबित हो गया है। जो भी लोग नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इर्द गिर्द थे, सब अजीम लोग बन गए। सारे उनके सहाबा उस शुरू में तो अजीम नहीं थे, उनको देख देख के लीडर बन गए सब। ये दुनिया की तारीख, और मुझे अफसोस से ये कहना पड़ता है कि हमारा ये नहीं पढ़ाया जाता। और इंशाअल्लाह ये हमारे दौर में हम अपने तालीम का निज़ाम ठीक करेंगे कि बच्चे को पता हो, हर बच्चे को पता हो कि उन्होंने किस तरह एक माशरे को तब्दील किया, कि ये एक मुआजिज़ा है कि उनके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुनिया से पर्दा करने के बाद 6 सालों के अंदर दोनों सुपर पावर्स घुटने टेक गई, वो उन अरबों के ऊपर जिनकी हैसियत ही कोई नहीं थी। तो इसको हमने स्टडी करना है और अपने नौजवानों को बताना है, बच्चों को बताना है, स्कूलों में बताना है। ये फिनोमेना को स्टडी करें। ये हम इसको नहीं स्टडी करते, हम इसको सिर्फ जुमे के खुतबे में हम सुन लेते हैं। ये हमारे बच्चों को नहीं पता इस चीज़ का। ये तारीख का हिस्सा है। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी तारीख का हिस्सा है। हमारे सामने एक बड़ा माफियाज बैठे हुए हैं, जो एक करप्ट निज़ाम से माल बना के तकड़े लोग बैठे हुए हैं, मीडिया में बैठे हैं, सियासत में, ब्यूरोक्रेसी में। हमारा काम है जद्दोजहद करके इनको शिकस्त देना और इनको शिकस्त दे के इस मुल्क का पोटेंशियल रिलीज करना। मुझे कहते हैं लोग, इमरान साहब आप में रहम नहीं है। मैं ये बड़ी जगह सुनता हूँ, क्या रहम नहीं है जी? कि जिन लोगों ने इस मुल्क को कंगाल करके मकरूज कर दिया उनको माफ कर दें। मेरा काम उनको माफ करना नहीं है। मेरे पैसे नहीं उन्होंने चोरी किए, कौम के पैसे चोरी किए हैं।
یا لوگ غربت میں پھنسے ہوئے ہیں, لوگ مہنگائی میں پھنسے ہوئے ہیں کیونکہ لوگوں کا پیسہ چوری کر لیا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عبرتناک سزائیں دی تھیں جو کرپشن کرتے تھے, وہ بھی معاف کر سکتے تھے, وہ تو رحمت العالمین تھے. انہوں نے تو اپنی کہا کہ میری بیٹی کو بھی میں معاف نہیں کروں گا. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ رحم ہوتا ہے کمزور طبقے کے لیے, غریب طبقے کے لیے, جو بیچارہ پسا ہوا طبقہ ہے, معذور ہیں, جو یتیم ہیں, جو بیوہ ہیں. رحم تو ان کے لیے ہوتا ہے. بڑے بڑے ڈاکوؤں کو کون رحم کرتا ہے؟ بات تو معاشرہ اپنا تباہ کر دیں گے. رحم کر کر کے تو این آر او دے کے تو معاشرے کا بیڑا غرق کیا ہم نے. یہ میرا ایمان ہے کہ ہم نے اپنے بچوں کو صرف ان کی جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کیریکٹر کی صرف جو مین کوالٹیز تھیں وہی اگر ہم اپنے بچوں کو بتانا شروع کر دیں. دیکھیں, مدینہ کی ریاست دو طرح اٹھی تھی. ایک, مدینہ کی ریاست میں اصول بنائے گئے تھے. دوسری طرف نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انسانوں کے کیریکٹر اٹھائے تھے. تو انسان ہی تو ریاست بناتے ہیں. تو ہمیں بھی اپنے آپ کو, جو اللہ قرآن میں کہتا ہے میں کبھی کسی قوم کی حالت نہیں بدلتا جب تک وہ قوم خود اپنی حالت بدلنے کی کوشش نہ کرے. انسانوں کو بھی اپنے آپ کو بدلنا ہے. ہم نے ایک سچائی کی طرف جانا ہے, سچی قوم بننا ہے. سچ بولنے کے لیے طاقت چاہیے, اور پھر سچ ہی آپ کو طاقت دے دیتا ہے, کیونکہ اللہ الحق ہے. اللہ آپ کے ساتھ کھڑا ہو جاتا ہے. اور علماء سے آخر میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ کی یہ ذمہ داری ہے. ہمارے پاس منسٹری ہے ریلیجس افیئرز, قادری صاحب ہیں. آپ نے ہمیں گائیڈ کرنا ہے. میں تو عالم نہیں ہوں, عالم تو آپ ہیں, یہاں بیٹھے ہوئے ہیں, ادھر ہیں. انشاءاللہ ہم یہ بھی کر رہے ہیں کہ ترکی اور ملیشیا کے ساتھ مل کے ہم نے فیصلہ کیا, پریزیڈنٹ اردوغان, مہاتر محمد ملیشیا اور ہم نے فیصلہ کیا ہے کہ ہم اب اسلام کی تاریخ کو ہم ان کی فلمیں بنائیں گے تاکہ ہمارے بچوں کو پتہ چلے کہ خالد بن ولید کون تھا. ہمارے بچوں کو نہیں پتا, ان کو وہ ان کے مغرب میں جو بھی فلموں میں آتے ہیں ان کو پتہ ہے, ہمارے ہیروز کا نہیں پتا. اس لیے ہم نے اپنا کلچر بتانا ہے. کیا تھا ایک وقت پہ جب عروج پہ مسلمان گئے تو وہ کیا تھے, کیا ان کے اندر صفتیں تھیں, اور ہم نیچے آئے ہیں تو کیا ہیں. اور جو ہم اب مغرب کو دیکھتے ہیں, آپ یاد رکھیں کہ مغرب کی عروج میں وہ بہت زیادہ کوالٹیز ہیں جو مدینہ کی ریاست کی ہیں. آج آپ اسکینڈینیویا چلے جائیں, آپ وہاں دیکھیں گے کہ جو فلائی ریاست اسکینڈینیویا میں ہیں مسلمان دنیا میں ویسی نہیں ہے. جو انصاف ہے وہاں ہمارے ملکوں میں نہیں, جو رحم ہے, جو ان کی عدالتوں انصاف دیتی ہیں, یہاں طاقتور کے لیے ایک قانون ہے, کمزور کے لیے دوسرا ہے, وہاں نہیں ہے. اس لیے جو بھی ان اصولوں پہ چلے گا, چاہے وہ کافر ہو, جو بھی ہو, اس سے اوپر چلے جانا ہے. اور ہم وہ جو کھو بیٹھے ہیں, ہم نے اب چیزیں واپس لا کے آ دی. جو علامہ اقبال بار بار کہتے رہے مسلمانوں کو کہ وہی جو سبق پھر پڑھ, جو وہ کہتے تھے کہ کیسے مسلمان اوپر گئے تھے, وہ پھر ہم نے اپنے آپ کو لے کے جانا ہے. اور یہ جو ہم کہتے رہتے جی میں لاہور کو پیرس بنا دوں گا تو میں ایشین ٹائگر بنا دوں گا, ہم نے پاکستان کو انشاءاللہ مدینہ کی ریاست کے اصولوں پہ ایک عظیم قوم بنانا ہے. بہت شکریہ.